अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे। आज के इस वीडियो में जो हम बात करने जा रहे हैं वो है एरिया 51। ये वो इलाका है जो अब तक की सबसे पुरअसरार जगहों में शुमार की जाती है। ये इलाका इतना पुरअसरार क्यों है और इसे इतना खुफिया क्यों रखा गया है, आइए इस पर बात करते हैं। मैटी रॉबर्ट्स ने लाजार की कहानियों से मुतासिर होकर 1989 में बॉब लाजार नामी एक शख्स ने एरिया 51 जो कि अमेरिका की न्यू मैक्सिको रियासत के करीब वाक़ है, एक खुफिया फौजी अड्डा है जिसे आमतौर पर यूएफओ यानी अनआइडेंटिफाइड फ्लाइंग ऑब्जेक्ट्स की मुशाहिदात और दीगर खुफिया तजुर्बात के लिए जाना जाता है। जब यूनाइटेड स्टेट एयरफोर्स ने यहाँ एक खुफिया प्रोजेक्ट शुरू किया जिसका नाम प्रोजेक्ट एक्वाटॉन था। इस इलाके में एक एरोप्लेन बनाया गया, इसका नाम U-2 स्पाई प्लेन था। इस पर 120 केजी के कैमरे लगाए गए। इसका मकसद ये था कि वो रूस पर खुफिया तरीके से नज़र रख सके और अमेरिका इसमें काफ़ी हद तक कामयाब भी हुआ। इसके बाद रूस को 1 मई 1960 में इस चीज़ की खबर पड़ी कि अमेरिका का एक एरोप्लेन स्पाई हम पर नज़र रखे हुए हैं, लिहाजा उन्होंने मिसाइल के थ्रू उसको मार गिराया। 1960 की दिहाई में जब U-2 तैयारों ने सोवियत यूनियन पर जासूसी की, एरिया 51 का नाम दुनिया भर में मशहूर हो गया। लोगों ने यहाँ होने वाली सरगर्मियों के बारे में कियास आराइयाँ शुरू कर दी। क्या ये वाकई सिर्फ एक तैयारी का तजुर्बा था या कुछ और? इसने सस्पेंस पैदा किया और हर एक कोई एरिया 51 के बारे में जानना चाहता था। 1970s की दिहाई में एरिया 51 ने नए प्रोजेक्ट जैसे कि SR-71 ब्लैक बर्ड तैयारी की तैयारी में अहम किरदार अदा किया। ये तैयारा अपनी इंतहाई तेज़ रफ्तार और ऊंची परवाज़ की वजह से मशहूर था। एरिया 51 का बुनियादी मकसद नए जंगी तैयारों की तैयारी और मुख्तलिफ तजुर्बात करना था। ताहम यहाँ होने वाले तजुर्बात की नवीयत हमेशा राज में रखी गई, जिसकी वजह से इस पर मुख्तलिफ साजिशी नज़रियात जन्म लेने लगे। कुछ लोगों का मानना है कि यहाँ गैर इंसानी मखलूक के साथ भी तजुर्बात किए गए, जिसने एरिया 51 को मज़ीद पुरअसरार बना दिया। 1990 की दिहाई में एरिया 51 की सरगर्मियों के बारे में मज़ीद तफसीलात मंजर-ए-आम पर आई जब एक साबिक US एयरफोर्स के पायलट ने दावा किया कि यहाँ एलियन स्पेस क्राफ्ट पर तजुर्बात किए जा रहे हैं। उसने कहा कि ये तैयारी जदीद टेक्नोलॉजी से भरपूर हैं जो हमारी समझ से बाहर हैं। आज भी एरिया 51 का राज बरकरार है। ये न सिर्फ एक फौजी अड्डा है बल्कि साइंसी तहकीक और नई फ़िज़ाई टेक्नोलॉजी की तरक्की का मरकज़ भी है। इसकी कहानी आज भी लोगों की तजस्सुस और दिलचस्पी का मौजू बनी हुई है। क्या हम कभी इसके राज जान पाएंगे? ये सवाल हमेशा सस्पेंस पैदा करता रहेगा। एरिया 51 की कहानी दरअसल इंसानी तजस्सुस और साइंसी तरक्की की अक्कासी करती है, जो हमेशा नए साइंसी तजुर्बात की तलाश में रहती है। याद रहे कि अमेरिका की जानिब से जब पाकिस्तान के एबटाबाद के इलाके में उसामा बिन लादेन पर एक ऑपरेशन के थ्रू से मारा गया, तो ये ऑपरेशन जिस जहाज़ों के ज़रिए कराया गया वो जहाज़ भी एरिया 51 में ही बनाए गए थे। पाकिस्तान के राडार इन जहाज़ों को डिटेक्ट ही नहीं कर पाते हैं और अमेरिकी खुफिया तरीके से रात को आ जाते हैं, ऑपरेशन करके वो चले जाते हैं, लेकिन किसी को कानो कान कोई ख़बर भी नहीं पड़ती है। ये 2 मई 2011 की साकित रात थी और पाकिस्तान के शहर एबटाबाद में हर तरफ खामोशी थी, मगर आसमान की तारीकी में कहीं कुछ अजीब सा हलचल था। ऐसी हलचल जो आम आंखों से पोशीदा थी। अमेरिकी फ़ौज के इंतहाई खुफिया हेलीकॉप्टर जिन्हें कोई रडार पकड़ नहीं सके अपने हदफ की जानिब बढ़ रहे थे। इन हेलीकॉप्टर्स की बनावट ऐसी थी कि हवा को भी इनकी मौजूदगी का पता न चले। कहा जाता है कि उन्हें अमेरिकी हुकूमत ने एरिया 51 में तैयार किया था, एक ऐसी जगह जो साजिशी नज़रियात का मरकज़ समझी जाती है। अमेरिकी फ़ौज की खसूसी टीम नेवी सेल्स इन्हीं हेलीकॉप्टरों में सवार थी। उनकी सांसें तेज़ थी लेकिन चेहरे पर अज़म नुमाया था। उनका हदफ दुनिया का सबसे ख़तरनाक इंसान यानी उसामा बिन लादेन था, मगर इस मिशन में सबसे अहम किरदार उन पुरअसरार हेलीकॉप्टर्स का था। जैसे ही हेलीकॉप्टर्स एबटाबाद के उस कंपाउंड के करीब पहुँचे, सबकी नज़रें एक दूसरे पर जम गई। सब जानते थे कि ये ऑपरेशन और लिहाज से मुनफरिद और ख़तरनाक है। इन हेलीकॉप्टरों के बारे में कहा जा रहा था कि उन्हें एरिया 51 में बनाया गया है, वो जगह जहां अमेरिका अपने सबसे खुफिया मंसूबे बनाता है।
ہیلی کاپٹر میں سوار نیوی سیلز ٹیم نے خاموشی سے دیوار کے اوپر نظر دوڑائی، لیکن اچانک ایک دھچکا لگا۔ ایک ہیلی کاپٹر لینڈنگ کرتے وقت کمپاؤنڈ کی دیوار سے ٹکرا گیا۔ پوری ٹیم کے دل دھڑکنے لگے کہ کہیں پورا آپریشن برباد نہ ہو جائے، مگر ان کے پاس وقت کم تھا، کوئی دوسری غلطی کی گنجائش نہیں تھی۔ ٹکراؤ کے بعد فوری طور پر فیصلہ کیا گیا کہ اس ہیلی کاپٹر کو تباہ کر دیا جائے تاکہ اس کی خفیہ ٹیکنالوجی دنیا کے ہاتھ نہ لگ سکے۔ ایک دھماکے کی آواز رات کی خاموشی کو چیر گئی اور ہیلی کاپٹر کے باقیات زمین پر بکھر گئے۔ یہ وہی اسٹیلتھ ہیلی کاپٹر تھا جسے ایریا 51 کی خفیہ لیبز میں کئی سالوں کی محنت سے تیار کیا گیا تھا، اور اس کی ٹیکنالوجی ایسی تھی کہ اس راز کو چھپانا ضروری تھا۔ باقی ٹیم نے جلدی سے کمپاؤنڈ میں گھس کر مشن کو مکمل کیا اور اسامہ بن لادن کو انجام تک پہنچایا۔ یہ آپریشن کامیاب ہوا، مگر اس کے ساتھ ہی ایریا 51 کا ایک اور پراسرار راز جنم لینے لگا۔ ان ہیلی کاپٹروں کی باقیات کو سنبھال لیا گیا اور دنیا کو صرف یہی پتہ چل سکا کہ امریکی افواج نے اسامہ کو مارنے کے لیے جو ٹیکنالوجی استعمال کی وہ دنیا کی نظروں سے چھپی ہوئی تھی۔ یہ رات تاریخ کا حصہ بن گئی اور ایریا 51 کا پردہ ایک بار پھر مزید تجسس میں ڈوب گیا۔ 1989 میں بوب لازار نامی ایک شخص نے ایک تہلکہ مچا دیا۔ لازار نے دعویٰ کیا کہ وہ ایریا 51 کے سیکٹر S4 میں جو ہے بطور انجینئر کام کرتے رہے ہیں، اور وہاں پر انہوں نے ایلینز اور ایلین سے متعلق ٹیکنالوجیز پر کام کیا۔ لازار نے کہا کہ وہ وہاں غیر زمینی ٹیکنالوجی پر کام کرتا تھا، جہاں UFOs اور اجنبی مخلوقات کی ٹیکنالوجی پر۔ اس نے دنیا کے سامنے ایسے دعوے کیے جو آج بھی لوگ سچ اور فسانے کے بیچ مولک دیکھتے ہیں۔ اس نے بتایا کہ اس کے سامنے ایسے جہاز لائے گئے تھے جو ہماری زمین کے نہیں تھے، ان میں گریوٹی انجن تھے جو کسی بھی قسم کی کشش شکل کو شکست دے سکتے تھے۔ اس کے دعوے سن کر سب چونک اٹھے۔ کیا واقعی امریکہ نے ایریا 51 میں ایسی خفیہ ٹیکنالوجی چھپا رکھی ہے؟ لازار کے انکشافات نے ایک ہلچل مچا دی، مگر بہت جلد اسے چپ کروانے کی کوششیں شروع ہو گئی۔ وقت گزرتا گیا اور بوب لازار کی کہانی آہستہ آہستہ لوگوں کی یادوں میں دھندلی ہونے لگی۔ میٹھی روبرٹ نے فیس بک پر ایک مہم چلائی کہ جتنے بھی ہم اگر ایک ایک کر کے جائیں گے ایریا 51 میں تو امریکی گورنمنٹ ہمیں جانے نہیں دے گی اور وہ ہمیں روکنے میں کامیاب ہوگی، لہٰذا ہم ایک مہم چلاتے ہیں اور اس میں ہم سب اکٹھے ہوتے ہیں اور پھر ایریا 51 پر دعویٰ بولتے ہیں۔ اس طرح ہم وہاں انٹر ہونے میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ 2019 میں اس نے سوشل میڈیا یعنی فیس بک پر ایک ایونٹ کا اعلان کیا، اسٹارم ایریا 51 they can't stop all of us۔ یہ ایک مذاق سے شروع ہوا، مگر آہستہ آہستہ اس نے ایک تحریک کی شکل اختیار کر لی۔ 20 لاکھ سے زائد لوگ یعنی 2 ملین سے بھی زیادہ لوگ اس ایونٹ میں دلچسپی لینے لگے۔ روبرٹس نے سوچا کہ اگر یہ حقیقت ہے تو پھر دنیا کو ایریا 51 کے بارے میں جاننے کا حق ہے، مگر جیسے ہی یہ خبر پھیلی، امریکی حکومت کی نگاہیں روبرٹ پر جمنے لگی۔ جیسے ہی اس ایونٹ کی مقبولیت بڑھی، ایریا 51 کے ارد گرد کی سیکیورٹی بڑھا دی گئی۔ اس میں سیکیورٹی اہلکاروں کی تعداد میں اضافہ ہوا، خفیہ کیمرے نصب کیے گئے اور خاص طور پر وہاں جانے والوں کو وارننگز دی گئی کہ وہ دور رہے۔ ایریا 51 پر قدم رکھنے والے کو موت کے گھاٹ بھی اتارا جا سکتا تھا۔ روبرٹس نے جلد ہی سمجھا کہ یہ عام سی مہم نہیں رہی۔ وہ خوفزدہ بھی تھا، مگر لوگوں کا جوش بڑھتا جا رہا تھا۔ آخر ایریا 51 کے اندر واقعی کچھ ہے؟ کیا بوب لازار کے دعوے سچ تھے؟ ایونٹ کا دن آیا، ہزاروں لوگ وہاں پہنچے، مگر ایریا 51 کی سیکیورٹی اور امریکی حکومت کی سخت اقدامات نے انہیں دور رہنے پر مجبور کر دیا۔ بوب لازار کی کہانیاں ایک بار پھر لوگوں کے ذہنوں میں تازہ ہو گئی۔ آج بھی لوگ لازار اور روبرٹس کو ایک سازشی کہانی کی حیثیت سے یاد کرتے ہیں۔ لازار آج بھی یہی کہتا ہے کہ اس نے جو دیکھا وہ سچ ہے، اور روبرٹس کی تحریک نے ہمیں یاد دلایا کہ ایریا 51 کا راز ابھی تک ایک معمہ ہے، ایک ایسا معمہ جو کبھی حل نہیں ہو پایا۔